जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो मनाज़र लोगों ने देखे हैं, मीडिया ने दिखाए हैं, वो इंतहाई अफसोसनाक हैं और बाइस शर्म है। लेकिन इसके बावजूद जो है वो इमरान खान नियाज़ी के ख़िलाफ़ जो है वो अभी तक कानून हरकत में नहीं आया और अदालत के एहतराम न करने की बुनियाद पे जो उन्होंने एक रवायत कायम की है उसकी अभी तक जो है वो पकड़ नहीं हुई, बल्कि अभी तक जो है वो उन्हें जो है वो एक बड़े ही वसी पैमाने पे जो है वो बेलों का जो है वो एक जुमा बाज़ार उनके लिए लगा हुआ है और रोज़ ही जो है वो उनको कभी 12, कभी 10, कभी 8 जो है वो बेलें जो है वो मिल रही हैं। लेकिन ये वक्त ज़रूर आएगा और आना चाहिए कि अदालत का एहतराम न करने और आइन और कानून का मजाक उड़ाने और अपने मुखालफीन के ख़िलाफ़ जो है वो ऐसा अमल करने और ऐसी जो है वो ज़ुबान बोलने कि जो कि किसी तौर पे भी जो है वो ना बाइस से रिस्पेक्ट हो और ना वो कानून के दायरे में हो, उसके ऊपर इमरान खान नियाज़ी का जो है वो एहतसाब होना चाहिए और वो इंशाअल्लाह ताला होगा। अच्छा राणा साहब, इलेक्शन की तारीख में तो सी की है, इलेक्शन कमीशन ने और सुप्रीम कोर्ट में ये केस भी चल रहा है। 8 अक्टूबर की डेट दी गई है इलेक्शन की और जवाब ये बनाया गया कि सिक्योरिटी खदशात है मुल्क में और सरमाया भी नहीं है, पैसे भी नहीं है, खर्चा नहीं है जो अखराजात उठाने हैं। तो क्या 8 अक्टूबर को हुकूमत ये शोर करेगी कि तमाम चीज़ें ठीक हो जाएंगी, इकॉनमी भी ठीक हो जाएगी, पैसे भी आ जाएंगे, सिक्योरिटी मामला भी ठीक हो जाएंगे? ये तमाम चीज़ें जो हैं, ये इकॉनमी की जो बुरी हालत है जो कि इसी इमरान खान नियाज़ी की हुई है, भट्टा जो मुल्क का बैठा है। आप देखें कि 31 जुलाई 2018 को मुल्क कहाँ था और जब इसने छोड़ा है तो उस वक्त जो है वो कहाँ था, और जो इसका मुआहदा IMF के साथ है उसे पूरा करते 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 हम कहाँ तक पहुँच गए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला वो हालात भी ठीक होंगे, पैसे भी होंगे। जो इन्होंने तालिबान को, दहशत गर्दों को आने की छुट्टी दी, उस वजह से जो हालात ख़राब हुए वो भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। और उसके साथ साथ एक बुनियादी चीज़ ये है कि पाकिस्तान का आइन ये करार देता है कि मुल्क में इलेक्शन जो है वो इकट्ठे होने चाहिए, तमाम असम्बलीज़ के एक ही वक्त में होने चाहिए और अंडर केयर टेकर सेटअप होने चाहिए। 8 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला चारों सूबाई और कौमी असम्बली के इलेक्शन इकट्ठे होंगे और केयर टेकर सेटअप के तहत होंगे। अगर इसके बगैर ये 2 असम्बलियों के अब और 3 के बाद में होते हैं, उन इलेक्शन के रिज़ल्ट्स को कोई तस्लीम नहीं करेगा। वो इलेक्शन इस मुल्क में अफरा तफरी लेके आएंगे, वो इस मुल्क में अनारकी लेके आएंगे। यही इस फितने का एजेंडा है। इस फितने के एजेंडे को पूरा करने के लिए ये इलेक्शन जो है इस तरह से नहीं होने चाहिए। इलेक्शन जो है वो 8 अक्टूबर को इकट्ठे होने चाहिए। अच्छा सुप्रीम कोर्ट में वाज़ेह तकसीम फिर पाई गई है, जजेस में वाज़ेह तकसीम पाई गई है। आप भी इमरान खान साहब को धमकियां दे रहे हैं कत्ल की, क्या जस्टिस सजाद अली शाह का वाक़या? मैंने कोई धमकी नहीं दी कत्ल की। हाँ, वो आपने कहा या उनका वजूद रहेगा या हमारा? ओ भाई, जब एक सियासतदान बात करता है तो वो सियासी बात करता है। मैंने जो बात की है वो मैंने सियासी वजूद की बात की है। मैंने वो बात जो की है वो मैंने सियासी वजूद की बात की है। लेकिन आपको जो गलतफहमी हुई है और आपने जो उसे जिस तरह से समझा है या बाज़ एंकर साहबान ने उसको जिस तरह से समझा है, उसकी वजह भी इमरान खान नियाज़ी है। यानी जो भी बुराई है ना, वो जहाँ से भी आप पकड़ें वो जाके ख़त्म जो है वो इमरान खान नियाज़ी पे होगी। उसकी वजह कि वो रोज़ कहता है कि जी मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, रोज़ कहता है जी मेरे ख़िलाफ़ कत्ल के मंसूबे बन गए हैं, रोज़ कहता है कि जी मेरे मुखालफिन मुझको कत्ल करेंगे। उसने वज़ीराबाद के जो इंसिडेंट है उसने एक झूठी FIR जो है वो हमारे ख़िलाफ़ जो है वो रजिस्टर करवाने की कोशिश की। मामला ये है कि ये मेरा बिल्कुल दो टोक जो है वो मेरा ये दावा है कि इमरानी फितना और जमहूरियत ये को एग्जिस्ट नहीं कर सकते, ये इकट्ठे नहीं चल सकते। और जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट में देखें, मैं ये लफ्ज़ भी नहीं कहना चाहता कि सुप्रीम कोर्ट में कोई तकसीम है।
اور جو ججز کے فیصلے ہیں، دیکھیں ججز کے فیصلے جو ہیں وہ تقسیم نہیں ہوتے، ججز کے فیصلے بولتے بھی ہیں اور ان کی رائے ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 4 ججز کا ایک فیصلہ ہے اور 3 ججز کا ایک فیصلہ ہے۔ 4 ججز کا فیصلہ جو ہے وہ پریویل ہونا چاہیے، اور یہ انہوں نے کنٹیمپٹ کی جو اپلیکیشن دی ہے وہ وڈرا ہونی چاہیے یا خارج ہونی چاہیے، اور 4 ججز نے جو فیصلہ دیا ہے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ اچھا رانا صاحب، اس سے پہلے بھی مریم نواز جو ہے جی کل جہانگیر ترین بھی متحرک ہو گیا ہے، کیا کوئی پنجاب کی سیاست میں نئی پارٹی بننے جا رہی ہے؟ کیا آپ دیکھ رہے ہیں مستقبل پہ پی ٹی آئی کے میں سے کوئی نئی پارٹی نکلے گی؟ جیسے یہ نون میں سے روز شین نکالتے تھے، تو کیا پی ٹی آئی میں سے بھی کچھ نکلنے جا رہا ہے؟ پی ٹی آئی میں سے اب کافی کچھ نکلے گا، اور اتنا کچھ نکلے گا کہ وہاں پہ صرف فتنہ بچے گا، باقی ہر چیز جو ہے وہ علیحدہ ہو جائے گی۔ اچھا رانا صاحب، اس سے پہلے بھی مریم نواز صاحبہ جو ہے وہاں پہ نیب میں جب پیش ہوتی جتھوں کی صورت میں پیش ہوتی تھی، وہاں بھی ہنگامہ رائی کی گئی۔ ابھی عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ جتھوں کی صورت میں پیش ہو رہا ہے وہ عدالتوں میں۔ دوسرا یہ ہے، اگر اس کی حکومت میں اتنی مہنگائی تھی تو حکومت جو ہے لی کیوں گئی؟ وہ تو اپنی موت آپ مر رہا تھا، ایسی کیا وجہ تھی کہ آپ کو حکومت لینی پڑی؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ مریم نواز کبھی بھی کوئی جتھا لے کے جو ہے وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئی۔ رہی بات کہ آج میں یہاں پہ میں نے پیش ہونا تھا، میں حلفاً یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے اپنے دوستوں کو منع کیا جس نے بھی بات کی، اور میں نے کسی کو نہیں کہا کہ آپ یہاں پہ آئیں، لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سینکڑوں جو ہے وہ ہمارے کارکن جو ہے وہ ان کو پتہ لگا وہ یہاں پہ آ گئے، لیکن یہاں پہ بھی ہم نے ان کو کنٹرول کیا، اور عدالت کے اندر جو ہے وہ محدود صرف وکلا جو ہے وہ میرے ساتھ گئے۔ اسی طرح سے مریم نواز اپنے کیسز میں پیش ہوتی رہی ہیں۔ یہ تو خود باقاعدہ 3 دن کی کمپین کی ہے انہوں نے لوگوں کو کہ جی آئیں اور آ کے جو ہے وہ چڑھائی کریں عدالت کو، اس کا سارا ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے۔ تو یہ جتھے لے کے پیش ہونے کا کلچر، کہ جتھا لے کے پیش ہو، عدالت کو جو ہے وہ کام نہ کرنے دو، یہ کلچر جو ہے یہ اسی نے عمران خان نیازی نے انٹروڈیوس کرایا ہے۔ اس میں ہم نے کبھی بھی یہ کام نہیں کیا۔ اور باقی رہی بات ہے حکومت جو ہے وہ کیوں لی، معاملہ یہ ہے کہ آئین میں ووٹ آف نو کانفیڈنس آئین میں درج ہے، اور ہم نے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا، اور ہم نے حکومت اس لیے لی کہ ہم ان حالات کو، جن حالات میں یہ ملک کو جو ہے وہ جس بحران کا شکار کیے ہوئے تھا، ان حالات کو بہتر کریں اور ملک کو اس مصیبت سے نکالیں۔ عمران خان کے خلاف بے شمار مقدمات قائم کیے گئے ہیں۔ جی اب سیکنڈ لاسٹ ہے، اس کے بعد ایک کویسچن لوں گا۔ جی عمران خان کے خلاف اتنے مقدمات درج ہوئے ہیں، روز کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا ہے، حکومت روز کوئی کیس بنا ایک مقدمہ تو سن لیں، نہیں سن لیں عمران خان جیل جائے گا کیا؟ سن لیں حکومت اس کو دیکھیں، جیل بھیجنے میں کامیاب سن لیں، نہیں جیل جائے گا یا نہیں جائے گا یہ عدالت کا اختیار ہے، حکومت کا اختیار ہے کہ جب بھی وہ کوئی غلط کام کرے اس کے خلاف جو اس کو ڈاکومنٹ کرے، اس کے خلاف مقدمہ درج ہو۔ اس کے خلاف جتنی ایف آئی آرز ہیں وہ بھلے کسی جج کو دھمکی دینے کی ہو، وہ بھلے جو ہے وہ کوئی معاملہ ہو، ایک ایف آئی آر نکال دے، میں ذمہ دار ہوں کہ اگر وہ اس نے کام نہیں کیا، وہ فواد چودھری کی ٹویٹ ہو، وہ جو ہے وہ سواتی صاحب کی ٹویٹ ہو، وہ شہباز گل کی تقریر ہو، وہ عمران خان نیازی کی تقاریر ہوں، جو انہوں نے کہا، جو انہوں نے کیا، اس کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا، اور مقدمہ درج کرنے کے بعد اگلے دن اگر کوئی گرفتار ہوا اسے عدالت میں پیش کیا گیا، مقدمہ عدالت میں پیش کیا، عدالت نے یہ فیصلہ کرنا ہے، ضمانت لینی ہے، جیل بھیجنا ہے، بری کرنا ہے، سزا دینی ہے۔